नाजरीन आदाब, आइए डालते हैं आज की अहम खबरों पर एक नज़र। तेलंगाना के 10 से ज़ायद आईएएस और आईपीएस अफसरान को मरकज का फरमान, आंध्र प्रदेश में रिपोर्ट करने का हुक्म। मरकजी हुकूमत ने तेलंगाना से ताल्लुक़ रखने वाले 10 से ज़ायद आईएएस और आईपीएस अफसरान को बड़ा झटका दिया। उन्हें इस माह की 16 तारीख के अंदर आंध्र प्रदेश में रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया और कैडर की तब्दीली के दरख्वास्त को भी मुस्तरद कर दिया गया। अलर्ट शुदा कैडर रियासतों में जारी रखने के अहकामात जारी किए गए। वाज़ेह रहे कि रियासत की तकसीम के वक्त एपी कैडर के 12 अफसरान को तेलंगाना मुंतकिल किया गया था। उनमें से एक सेंट्रल सर्विसेज में काम कर रहे हैं, जबकि सोमेश कुमार समेत 2 अफसरान रिटायर्ड हो गए। बाकी 9 में 5 आईएएस अफसरान विकाती कुरुना, रोनाल्डो रोज, अमरापाली, वी प्रसाद और एम प्रशांति और आईपीएस अफसरान अंजनी कुमार, अभिषेक मोहंती और अभिलाष शामिल हैं। उन्होंने मरकज से दरख्वास्त की थी कि उन्हें तेलंगाना कैडर में भी रखा जाए, ताहम मरकज ने उनकी दरख्वास्त को मुस्तरद करते हुए उन सभी को तेलंगाना से आंध्र प्रदेश जाने का हुक्म दिया। डीकेजेड धोखाधड़ी मामला, कंपनी का एमडी और डायरेक्टर मियां बीवी गिरफ्तार हो चुके हैं। हजारों शहरियों के करोड़ों रुपए रकम गबन करके सनसनीखेज मामले में पुलिस ने इक़दामात का आगाज कर दिया है। सेंट्रल क्राइम स्टेशन सीसीएस ने डीकेजेड धोखाधड़ी मामले में कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर और उसकी बीवी को गिरफ्तार कर लिया। एक डॉक्टर की शिकायत के बाद इस बड़ी धोखाधड़ी का मामला मंजर आम पर आया। डीकेजेड सरमाया करने की तरगीब और मुख्तलिफ सोशल मीडिया ज़राए से कंपनी ने सरमायाकारों को राग़िब किया और 8 ta 12% रिटर्न्स की पेशकश की गई। कंपनी ने दावा किया है कि कंपनी के 3 बड़े स्टोर्स माधापुर, टोली चौकी और मलकपेट में कायम है और हर दिन 4000 ऑर्डर को डिलीवर करने का अमेज़न से बातचीत कर ली गई है। धोखाधड़ी का वाक़या मंजर आम पर आने के बाद शहर में सनसनी फैल गई और कई सरमायाकार सड़कों पर उतर आए। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद की खुसूसी हिदायत पर सीसीएस ने कार्रवाई का आगाज किया और डीकेजेड के मैनेजिंग डायरेक्टर सैयद अशफाक राहिल और उनकी अहलिया सैयदा आयशा नाज, डायरेक्टर डीकेजेड टेक्नोलॉजी सोल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने उनके कब्जे से 564 असली गारंटी एग्रीमेंट्स, बॉन्ड, 5 बंडल्स ब्लैंक लेटर्स, एजेंट्स और क्लाइंट्स के नामों की फहरिस्त, चेकबुक्स, 13 लैपटॉप, 1,70,000 नगद रकम को जब्त कर लिया। सीसीएस के मुताबिक इस कंपनी में 17,500 शहरियों की जानिब से 237 करोड़ रुपए जमा किए गए। अशफाक इस कंपनी का एमडी और उनकी अहलिया बहैसियत डायरेक्टर है, जबकि मजीद चंद अफराद की निशानदेही की गई है, जिनमें पुलिस के मुताबिक कई लोग शामिल हैं। सोशल मीडिया और मुख्तलिफ ज़राए से शहरियों को सरमाया करने के लिए राग़िब किया गया था और शहरियों को कंपनी की तारीफ़ें करते हुए इत्मीनान दिलाया था। डीकेजेड में सरमाया किया जाए। इस पुलिस ने इन तमाम को भी इम्कान में है कि बहुत जल्द कानूनी दायरे में लेकर और इनसे पूछताछ की जाएगी, जो मुसलसिल अपनी सरगर्मियों और तवानाइयों से कंपनी की तशहीर कर रहे थे। कोंडा सुरेखा के खिलाफ केटीआर का हितक इज्जत का मुकदमा। वजीर जंगलात कोंडा सुरेखा की मुश्किलात में उस वक्त इजाफा हो गया जब बीआरएस के वर्किंग प्रेसिडेंट केटी रामाराव ने नामपल्ली कोर्ट में उनके खिलाफ हितक इज्जत का मुकदमा दर्ज कर दिया। फिल्म स्टार नागा चैतन्य और सामंता के तलाक के मसले पर कोंडा सुरेखा ने तबसरा करते हुए केटी रामाराव को तलाक के लिए जिम्मेदार करार दिया था। रियासती वजीर ने फिल्मी, समाजी और सियासी शख्सियतों की जानिब से रद्द-ए-अमल के बाद अपना बयान वापस ले लिया था, लेकिन नागार्जुना उनके खिलाफ हितक इज्जत का दावा पेश किया। दूसरी तरफ केटीआर ने भी रियासती वजीर कोंडा सुरेखा को अदालत में घसीटने की कोशिश की है। नामपल्ली की अदालत में केटीआर की दरख्वास्त की समाअत हुई। इब्तदाई समाअत के बाद अदालत ने आइंदा समाअत 14 अक्टूबर तक मुलतवी की है। सामंता और नागा चैतन्य के बारे में शख्सी रिमार्क्स करते हुए केटीआर का हवाला दिया गया था, जिस पर केटीआर के वकील ने अदालत से कहा कि कोंडा सुरेखा के बयान से उनके मुवक्किल का इमेज मुतासिर हुआ। अदालत से दरख्वास्त की गई कि रियासती वजीर के खिलाफ अज रवैये कानून कार्रवाई की जाए। केटीआर ने अपनी दरख्वास्त के हक में 23 मुख्तलिफ सबूत पेश किए। खुले मुकामात पर कचरा डालने की निगरानी के लिए सीसीटीवी कैमरों की तनसीब। ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने शहर में कचरे की बरवक्त निकासी को यकीनी बनाने और आवाम की जानिब से कचरा फेंकने के मुकामात की निगरानी के लिए सीसीटीवी कैमरों के इस्तेमाल का फैसला किया। खुले मुकामात पर कचरा डालने के रुझानात को ख़त्म करने के लिए
ریزیڈینشل ویلفیئر ایسوسی ایشن کے اشتراک سے CCTV کیمرے نصب کیے جائیں گے۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن نے شہر کو کچرے اور گندگی سے پاک شہر بنانے کے مقصد سے کئی منفرد قدم اٹھائے ہیں۔ عوام میں شعور بیداری کے باوجود شہر کے بیشتر مقامات پر کھلے عام کچرا پھینکنے کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈپٹی کمشنر GHMC نے اپل سرکل میں تجرباتی طور پر CCTV کیمروں کی تنصیب کا آغاز کیا، جس کے تحت کچرا ڈالنے والے افراد کی نشاندہی کرتے ہوئے انہیں چالان کیا جائے گا۔ حکام کا کہنا ہے کہ CCTV کیمروں کی تنصیب سے نہ صرف عوام میں خوف پیدا ہوگا بلکہ عوامی مقامات پر کچرا ڈالنے کے رجحانات کو روکنے میں مدد ملے گی۔ دھرانی پورٹل سے دغا بازی کرنے والی تحصیلدار کو جیل ہو گئی۔ 1,56,00,000 کی سرکاری اراضی غیر قانونی طور پر منتقل، ریتو بندھو سے 14 لاکھ روپے حاصل کرنے کا الزام۔ حضور نگر کے جونیئر سول جج نے دھرانی پورٹل کے ذریعے سرکاری اراضی کو غیر قانونی طور پر منتقل کرنے اور ریتو بندھو کے 14 لاکھ روپے حاصل کرنے کے الزام میں تحصیلدار کو 14 دن کے ریمانڈ میں بھیج دیا۔ اس کیس میں ان کے ساتھ بے قاعدگیوں میں ملوث دھرانی کا آپریٹر بھی پہلے سے ہی جیل کی سزا کاٹ رہا ہے۔ وجرولا جے شری، جو فی الحال ضلع نلگنڈے کے انمولہ منڈل تحصیلدار کے طور پر کام کر رہی ہے، انہوں نے 2019 تا 2023 تک حضور نگر میں کام کیا ہے۔ اس وقت انہوں نے اعلیٰ عہدیداروں کی معلومات کے بغیر تقریباً 36.2 ایکڑ سرکاری اراضی دھرانی کمپیوٹر آپریٹر جگدیش کے ارکان خاندان کو منتقل کر دی۔ قواعد کی خلاف ورزی اراضی منتقل کرنے پر بروگڈا کے گاؤں والوں نے ضلع کلکٹر سوریا پیٹ کو اس کی شکایت کی۔ کلکٹر نے RDO سے اس کی تحقیقات کروائی، جس میں پتہ چلا کہ دھرانی آپریٹر جگدیش کے ارکان خاندان کے نام پر 1,56,00,000 روپے مالیت کی 36.23 ایکڑ اراضی منتقل کی گئی ہے۔ غیر قانونی طور پر دھرانی پورٹل کے ذریعے ڈیجیٹل پٹا حاصل کرتے ہوئے کمپیوٹر آپریٹر کے ارکان خاندان کو ریتو بندھو کے تحت 15,63,400 روپے منتقل کیے گئے اور اس رقم کو جے شری اور جگدیش نے آپس میں تقسیم کر لینے کا بھی انکشاف ہوا ہے۔ RDO کی شکایت پر پولیس نے کیس درج کرتے ہوئے تحصیلدار جے شری کو گرفتار کر کے حضور نگر عدالت میں پیش کیا۔ جونیئر سول جج نے انہیں 14 دن کی ریمانڈ میں بھیج دیا، جس کے بعد جے شری کو حضور نگر کی سب جیل منتقل کر دیا گیا۔ اس کیس میں آپریٹر جگدیش حضور نگر کی جیل میں سزا کاٹ رہا ہے۔ حیدرآباد کے نامپلی نمائش میدان میں نامعلوم شرپسندوں نے درگا کی مورتی کو نقصان پہنچایا۔ تلنگانہ کے حیدرآباد میں نامپلی ایگزیبیشن گراؤنڈ میں درگا کی مورتی کو توڑ پھوڑ کا نشانہ بنایا گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ہر سال نمائش سوسائٹی کی جانب سے نوراتری تہوار کے موقع پر پروگرام منعقد کیا جاتا ہے، جس کے لیے پنڈال میں درگا کی مورتی رکھی گئی تھی۔ جمعرات کی رات کچھ نامعلوم افراد نے برقی کنیکشن اور CCTV کیمروں کو منقطع کر توڑ پھوڑ کی اور پوجا کا سامان بکھیر دیا۔ جمعے کی صبح منتظمین نے پولیس کو واقعے کی اطلاع دی۔ ایبٹس ACP چندرشیکھر نے موقع پر پہنچ کر معائنہ کیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کر لیا اور تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ عقیدت مندوں کی جانب سے غصے کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ بڑی تعداد میں پہنچے عقیدت مندوں نے پولیس سے قحطیوں کے خلاف سخت کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا۔ پولیس کی جانب سے امن و امان برقرار رکھنے کے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ وہیں شہر میں بھی چوکسی برتی جا رہی ہے اور پولیس نے شہر میں امن و امان برقرار رکھنے کی اپیل کی ہے۔